मुस्तफ़ा आमिर केस में मुनशियात का मुकदमा खत्म हो गया है। कामरान कुरैशी की जानिब से धमकियां दी जा रही हैं, सिक्योरिटी फराहम की जाए, गालियां दी, मुगल्लिजात, मादरजात गालियां दी। कामरान कुरैशी की जानिब से सरकारी मुलाजिम को धमकियां देने का मामला, दीगर जो दो शरीक मुलजिम हैं उस केस के, उनके अदालत ने मजीद वारंट जारी कर दिए। जहां से ये शख्स बात कर रहे हैं कामरान कुरैशी, वहां से मजीद लोग बता रहे हैं कि मेरा नाम ये है, मेरा नाम ये है, मेरा नाम ये है। मुस्तफ़ा आमिर केस में मुनशियात का मुकदमा खत्म हो गया है। एक अहम मुकदमा था और हमने अदालत में एक अजीबो गरीब फैसला देखा था। इसकी तफसील भी मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन अरबगान के वालिद कामरान कुरैशी साहब, कामरान कुरैशी की जानिब से सरकारी मुलाजिम को धमकियां देने का मामला और अब सिक्योरिटी मांग ली गई है। कामरान कुरैशी के साथ कौन था जो सरकारी मुलाजिम को, एक ऑफिसर को धमकियां दे रहा था, ये तमाम तफसीलात सामने आई हैं। ये आपके सामने रख देते हैं। ये जो केस है इसमें अरमगान से तफ्तीश जारी है, साजिद हसन अदाकार, उनके बेटे साहिर हसन से तफ्तीश जारी है। जो शिराज है वो जुडिशल हो चुका है और उसने ये कहा है कि मैं शरीक मुलजिम नहीं हूँ, मैं हूँ गवाह। अब मामला स्पेशली किन दो लोगों के गिर्द है? एक है अरमगान जो इसमें सबसे बड़ा मुलजिम करार दिया जा रहा है, दूसरा है साहिर हसन, अदाकार साजिद हसन का बेटा। अरमगान के वालिद ने क्या किया है? मुस्तफ़ा आमिर के अगवा और कत्ल केस के स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने सिक्योरिटी के लिए प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध को एक अदद दरख्वास्त दे दी है, क्योंकि प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध कहते हैं कि अरमगान के वालिद कामरान कुरैशी की जानिब से धमकियां दी जा रही हैं, सिक्योरिटी फराहम की जाए। मुस्तफ़ा आमिर के अगवा और कत्ल केस के स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर जुल्फ़िकार अली आराई, इन्होंने प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध को खत लिखा है। उनका यह कहना है कि 11 मार्च को एटीसी में, एंटी टेररिज्म कोर्ट में, अरमगान के रिमांड पर ये कोर्ट में पेश हुए थे। तो अदालत ने मुलजिम अरमगान के रिमांड में उस रोज 17 मार्च तक तौसीह कर दी थी। स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर ये कहते हैं कि अदालत ने अरमगान के वालिदैन को मुलजिम से अदालत में मुलाकात की इजाज़त दी। कामरान कुरैशी, अरमगान के वालिद, उन्होंने उन्हें और तफ्तीशी अफसर को गालियां दी, धमकियां दी, जिस पर अदालती अमले से मुअज़्ज़ज़ जज को आगाह करने और मुलजिम के वकील को सूरत हाल पर काबू पाने का उन्होंने उसी वक्त कहा। यानी ये अदालत के अंदर अपने बेटे से मुलाकात के मौके पर धमकियां दे रहे थे, गालियां दे रहे थे, और फिर उन्होंने कहा कामरान कुरैशी के वकील से, अरमगान के वकील से, कि इनको रोकें और अदालती अमले से कहा कि सूरत हाल को काबू करें, यह अदालत इसका डेकोरम है। कामरान कुरैशी की एक और बड़ी वायरल ऑडियो है। ये ऑडियो सहाफ़ियों के पास मौजूद है। ऑडियो मैंने खुद, हमारी टीम ने यही इसी जगह पर पूरी की पूरी सुनी है। कामरान कुरैशी खुद वो ग्रुप्स में शेयर कर देते हैं चीज़ें। इन्होंने एक अदद कॉल की थी 15 पर, और जब ये कॉल करते हैं तो ये अक्सर उन कॉल्स को दूसरी डिवाइस की मदद से, यानी अगर इन्होंने कॉल मिलाई तो एक और डिवाइस की मदद से उस कॉल को रिकॉर्ड करते हैं, उस ऑडियो को। तो 15 पे इन्होंने कॉल की और इन्होंने कहा कि मैंने इससे पहले एक शिकायत की थी, उसका मुझे ट्रैकिंग नंबर दिया जाए कि मेरी उस शिकायत पे क्या पेशरफ्त हुई है, शिकायत का नंबर होता है वो दिया जाए। उसके बाद इनके साथ जो लोग मौजूद थे, यानी अगर वो वकील थे या इनके कुछ साथी थे, तो इन्होंने उनसे बात करना शुरू की, और जो कामरान कुरैशी का अंदाज, उसी अंदाज़ में बात करना शुरू की कि आपका क्या नाम है भाई? तो उस शख्स ने अपना नाम बताया। फिर उन्होंने कहा, अब ये फ़ोन पर हैं 15 के एक रिप्रेजेंटेटिव के साथ, और फिर उन्होंने अपने एक और साथी से कहा आपका क्या नाम है भाई? उसने अपना तारुफ करवाया कि मेरा नाम ये है। और अब जो शख्स फ़ोन पे सुन रहा है उसे लग रहा है कि मुझसे बात कर रहे हैं कि आपका नाम क्या है भाई। फिर उसके बाद ये चीखने लगे, और फिर उन्होंने उस शख्स से जो फ़ोन पर है उससे कहा कि आपका क्या नाम है भाई? अब उस शख्स को समझ में भी नहीं आएगा, क्योंकि जब ये पूछ रहे हैं आपका क्या नाम है भाई, तो जहां से ये शख्स बात कर रहा है कामरान कुरैशी, वहां से मजीद लोग बता रहे हैं कि मेरा नाम ये है, मेरा नाम ये है, मेरा नाम ये है। तो अब जब ये 15 वाले से बात करने लगे, उस फोन पे मौजूद रिप्रेजेंटेटिव से, कि आपका क्या नाम है भाई, तो वो बोला भी नहीं। फिर उन्होंने दोबारा उससे कहा कि आपका क्या नाम है भाई, तो वो मैंने पूरी ऑडियो यहीं इसी जगह हमारी पूरी टीम ने सुनी। तो इन्होंने फिर उसको गालियां दी, मुगल्लिजात, मादरजात गालियां दी, और वो गालियां देते हुए इन्होंने उसको नवाजा 2-4 चीज़ों से, और ठीक ठाक बुरे अंदाज में। यानी मैं, मुमकिन है अभी ये फैसला कर लेंगे, हम अभी रिकॉर्डिंग कर रहे हैं कि ये आपको वो ऑडियो सुनवानी है बीप करके या नहीं सुनवानी, क्योंकि वो ऑडियो हमारे पास मौजूद है। तो बड़ी हैरानकुन सिचुएशन थी कि ये क्या कर रहे हैं। इन्होंने वो गालियां वगैरह सब दी। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह जी सर।
سر ابھی یہاں پر ایک ایمرجنسی ہو گئی ہے کہ میرا ہاؤس نمبر 35 خیبان مومن اسٹریٹ 7 پہ کچھ نامعلوم لوگ اندر آ گئے. میں حیران تھا کہ میں نے گیٹ پہ اتنی سخت قسم کی انسٹرکشنز دی تھی کہ کوئی بھی اس گھر میں نہ آئے. ٹھیک ہے. اس کے بعد میرا ایک نوکر یہاں پر اپنی مشین پر مزے سے مساج کرا رہا تھا اور اسی کے ریفرنس پہ 2 بندے باہر گیٹ پہ تھے. تو میں نے دیکھا کہ میرے کمرے میں 4-5 نئے چہرے نمودار ہو گئے. تو میں نے پھر ان کو جب بولا کہ کون ہے آپ، تو ہلکے ہلکے چھیاں وہ یہاں سے چلے گئے. بھائی S15 کا ٹریکنگ نمبر کیا ہے بھائی؟ ایڈوانس میں بتا دے بھائی. میں پریشان ہوں تو تجھے کیسے پتا چلا بھائی؟ کیا ٹائم ہے وکیل صاحب اس وقت؟ 10:30 نہیں 4:40 تو میں نے پہلے لکھا تھا بھائی. 10:40. وکیل صاحب آپ کا نام کیا ہے؟ ریاض سولنگی. آپ کا نام کیا ہے؟ آپ کا کیا ہے؟ باقر حسین ایڈوکیٹ. یہ 3 نام آپ نے سن لیے ہیں بھائی. 10:42. یہ آپ مجھے ٹریکنگ نمبر دے دیں. آپ کا کیا نام ہے بھائی؟ سر آپ کا کیا نام ہے؟ او سر اس کو دیوانگی کی شاید حد تک ماں کے ابے اس ٹریکنگ کا نمبر جلدی سے دے دے بھائی. عجیب و غریب سے کیریکٹر ہیں اور اپنے بیٹے کے لیے اگر لڑ رہے ہیں تو کم از کم اس لڑائی کی حد تک یہ ہمت کا مظاہرہ کر رہے ہیں، یا کچھ لوگ کہتے ہیں ٹھٹائی کا مظاہرہ کر رہے ہیں. لیکن اپنی جگہ یہ لگے ہوئے ہیں کامران قریشی. اب کیا کہا جا رہا ہے پروسیکیوٹر کی جانب سے؟ ملزم کے والد اور کچھ نامعلوم افراد نے عدالت میں جھگڑا شروع کر دیا. پہلے دھمکیاں دیں، گالیاں دیں. انہوں نے عدالتی عملے سے کہا روکو ان کو، اور ان کے وکیل سے بھی کہا یہ کیا کر رہے ہیں. انہوں نے جھگڑا شروع کر دیا. نامعلوم افراد نے کالے کوٹ پہن رکھے تھے جو خود کو وکیل ظاہر کر رہے تھے. ریکارڈ کے مطابق پروسیکیوٹر یہ کہہ رہے ہیں کہ ریکارڈ کے مطابق وہ وکیل نہیں تھے. سامنے آنے پر ان افراد کو پہچان سکتا ہوں، وہ افراد ملزم کے باپ کی سیکیورٹی کر رہے تھے. اب یہ بڑا سیریس میٹر ہے. یعنی اے ٹی سی بڑی سیکیور جگہ تصور کی جاتی ہے، وہاں پولیس کی سیکیورٹی ہوتی ہے، اے ٹی سی آفیشلز ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد عدالتی عملہ ہوتا ہے. اور عدالتی عملہ جب وہاں موجود ہے، عدالت کے اندر ملاقات ہو رہی ہے، کچھ دیر کی بات چیت ہو رہی ہے، وہاں کھڑے ہو کر یہ سب کچھ کرنا یہ اپنے آپ میں ایک اور کیس ہے. کامران قریشی پر یہ ایک سیدھا ایک اور کیس ہے. تو خط میں انہوں نے یہ کہا کہ متعلقہ حکام کو اس حوالے سے قانونی کارروائی اور انہیں سیکیورٹی فراہم کرنے کی ہدایت کی جائے. تو پروسیکیوٹر جنرل سندھ نے اسپیشل پبلک پروسیکیوٹر کی شکایت پر محکمہ داخلہ سندھ کو، ہوم ڈپارٹمنٹ کو اور رجسٹرار اے ٹی سی کو، جو عدالت انسداد دہشت گردی کی، اس کو خط لکھ کر اسپیشل پبلک پروسیکیوٹر ذوالفقار علی آرائن کو سیکیورٹی فراہم کرنے اور غیر ضروری افراد کا انسداد دہشت گردی عدالت میں داخلہ بند کروانے کا کہا ہے. ان عدالتوں میں ہوتا گیا ہے کہ جب آپ جاتے ہیں نا تو ایک لمبا سا جوڈیشل کمپلیکس ہے. اس جوڈیشل کمپلیکس میں پہلے اسٹاف کے کمرے ہیں، پروسیکیوٹر کا روم ہے، جج کا جو ایک چیمبر ہے وہ موجود ہے، اس کے بعد عدالت ہے. جج کے چیمبر کے اندر سے ہی عدالت میں آنے کا رستہ موجود ہے. اور یہ جو عدالت ہوتی ہے، چونکہ یہ ایک اسپیشل جگہ ہے، یہاں عدالت کے پچھلے حصے پہ لوہے کی دیوار کے پیچھے، سلاخوں کے پیچھے، اور اس کے اوپر گرل بھی موجود ہوتی ہے. اس کے بعد یعنی آئرن بارز ہے، اس کے اوپر ایک گرل ہے، اس کے پیچھے جو مجرم ملزم ہے وہ کھڑا ہوتا ہے. اور وہاں پر یعنی ارمغان کے کیس میں تو یہ نہیں ہوتا، مگر وہاں موسٹلی اس جگہ کھڑا کیا جاتا ہے ملزم کو، اور وہاں وہ موجود ہوتا ہے. یہ وہ حالات ہیں کہ یہاں پر موجود لوگ بھی باقاعدہ پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں کہ یہ بندہ ہے، اور وہاں پر کوئی اگر آ کر کسی سے بات کرنا چاہے تو یہ بھی ہو جاتا ہے. دس از سم تھنگ آئی ہیو ایکسپیرینسڈ مائی سیلف. تو یہ ہماری عدالتوں میں اس طرح کی بھی سچویشن ہو جاتی ہے. لاہور میں ایک واقعہ پیش آیا تھا، ایک شخص نے جو مدعی تھا اپنے کیس میں جو ملزم تھا اس کو نشانہ بنا دیا تھا. تو پھر سیکیورٹی کتنی کمپرومائزڈ ہے، عجیب و غریب ہے، یہ آپ کے سامنے سچویشن ہے. تو یہاں پر اب پروسیکیوٹر کے لیے سیکیورٹی فراہم کی جائے، یہ درخواست کر دی گئی ہے. مصطفیٰ عامر کا معاملہ میں نے آپ سے کہا، مصطفیٰ عامر پر جو منشیات کا کیس تھا وہ ختم کر دیا گیا. 22 فروری کو اس کو پیش کرنے کے احکامات تھے جب وہ مرحوم ہو چکا تھا. مرحوم ہے تو اس پر کیس ختم کر دیا گیا ہے. جو پرانا کیس تھا عامر، تیمور عامر، یہ اس کیس میں مصطفیٰ عامر کا نام تھا. تو مصطفیٰ عامر پر سے کیس ختم ہو گیا کیونکہ گزر چکا. دیگر جو 2 شریک ملزم ہیں اس کیس کے،
ان کے عدالت نے مزید وارنٹ جاری کر دی.